बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक एक्सक्लूसिव के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। नाजरीन, मेरे पास एक्सक्लूसिव खबर है, बहुत बड़ी खबर है, ब्रेकिंग न्यूज़ है। और ये खबर अभी तक पाकिस्तान के तमाम चैनल्स पर ब्लैकआउट कर दी गई है। और ये खबर मेजर आदर राजा के बारे में है। और कहा यह जा रहा है कि मेजर आदर राजा को बरतानिया में गिरफ्तार कर लिया गया है। अभी कुछ ही देर पहले मेरी उनके वकील से बात हुई, जो कि इंतहाई मोहतात अंदाज में बात कर रहे थे। और उन्होंने ये भी बताया कि अभी तक हमें किसी किस्म की कोई खबर नहीं है, लेकिन ये ख्याल और गुमान जाहिर किया जा रहा है। उनकी गुफ्तगू से मैंने जो चीज़ स्मेल की वो ये थी कि यकीनन मेजर राजा को गिरफ्तार किया गया है और उन पर ऐसी संगीन दफात लगाई गई हैं जिनके बारे में स्क्रीन पर बात करना इंतहाई मुश्किल है, बल्कि नामुमकिन है। और ये पाकिस्तान की हुकूमत के तावन के बगैर नहीं किया जा सकता था। मेजर आदर राजा की गिरफ्तारी की बड़ी खबर इस वक्त आप सुन रहे हैं, और इसकी मुकम्मल तफसीलात में जाने से मेरी गुजारिश है कि अगर आप इसी किस्म की एक्सक्लूसिव न्यूज़ सुनना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, और इस इंतजार में मत बैठें कि मैं वीडियो शेयर करूंगा, मगर अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब किया होगा तो नोटिफिकेशन खुद ब खुद आप तक पहुंच जाएंगे। तो नाजरीन, बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ जो मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूं वो ये है कि पाकिस्तान के रिटायर्ड मेजर आदर राजा को बरतानिया में गिरफ्तार कर लिया गया है। और ये अफवाहें बड़ी तेजी के साथ टॉप ट्रेंड बनती चली जा रही है कि मेजर आदर राजा, जो पाकिस्तान की मुहिब्बे वतन अवाम के लिए काम कर रहे थे और अपने यूट्यूब चैनल के जरिए पाकिस्तान की अवाम को आगाही से जो है मुस्तफीद कर रहे थे, उनको बिलाखिर गिरफ्तार किया गया है। और अभी तक इस खबर की मुकम्मल तौर पर तस्दीक तो नहीं हो सकी, लेकिन मेरे इंतहाई मुसद्दका ज़राए ने यह इत्तला दी है कि ऐसा हो चुका है। और उनको जिन दफात के तहत गिरफ्तार किया गया है वो भी इंतहाई संगीन है। और ये बात भी सामने आई है कि इस सिलसिले में पाकिस्तान की हुकूमत का एक लंबा चौड़ा मंसूबा था जिस पर अमल दरामद किया गया है। इससे पहले मेजर आदर राजा अपने कई जो है व्लॉग्स में इस खदशे का भी इजहार कर चुके थे कि उनको जान से मारने की भी धमकियां दी जा रही हैं। और इसी सिलसिले में वो कई दिनों से अपना यूट्यूब चैनल भी गंवा चुके थे और एक नया यूट्यूब चैनल बनाने पर मजबूर कर दिया गया था। उनके यूट्यूब चैनल पर पाबंदी लगवा दी गई थी। और चूंकि मैं पहले भी कहा करता हूं कि इन अफराद के हाथ बहुत लंबे हैं और ये किसी भी बोलने वाले की जबान बंद कर देते हैं, लिहाजा इसी जमीन में मैं आपको एक बार फिर यही बताता हूं कि इमरान रियाज के साथ भी कुछ संगीन हादसा हो चुका है। खुदा ना खास्ता इस बात में अब कोई हकीकत नहीं रही कि इमरान रियाज को मिस कर दिया गया है और वो मिसिंग पर्सन में शामिल हो चुके हैं, क्योंकि उससे आगे की जो कहानियां चल रही हैं उसमें अब बेशुमार लोग जो हैं वो निशाना बनाए जा रहे हैं। ये भी कहा जा रहा है, पिछले दिनों ये खबर आई थी कि 5,000 के करीब ओवरसीज पाकिस्तानियों को एक लिस्ट में शामिल किया गया। और इससे पहले भी ये मैं खबर दे चुका हूँ कई माह पहले कि एक ऐसी लिस्ट तैयार की गई है जिसमें कई हजार पाकिस्तानियों को जो ओवरसीज में रहते हैं उनमें उनका नाम शामिल किया गया, डाटा शामिल किया गया, टेलीफोन नंबर्स तक शामिल किए गए हैं और पाकिस्तान में उनके कॉन्टैक्ट एड्रेसेस भी शामिल किए गए हैं। और उनमें साबिर शाकिर का नाम है, मेजर आदर का राजा का नाम था, मेरा अपना नाम है, वकार मलिक साहब का नाम है, और इस तरह से जितने भी हैदर मेहदी साहब का नाम है, और जितने भी वो लोग जो पाकिस्तान के लिए बोल रहे हैं और पाकिस्तान की आवाज़ बन रहे हैं, इमरान खान का साथ दे रहे हैं, उन पर इस तरह की पाबंदियां लगवाई जा रही हैं कि उनके नेक ऑफ कार्ड जो है उनको ब्लॉक किया जा रहा है और एयरपोर्ट पर पहुंचते ही उनके रेस्ट के अहकाम जारी किए गए। कई हमारे ऐसे दोस्त जो व्लॉग करते हैं कहते हैं कि हमारे खिलाफ कई किस्म की FIR दर्ज करवाई गई हैं और बैरून मुल्क में रहते हुए भी पाकिस्तान में उनके खिलाफ मुकदमात का अंदराज किया जा रहा है। नाजरीन, पाकिस्तान की फस्ताई हुकूमत, इम्पोर्टेड हुकूमत अपने ओछे कंडों पर उतर आई है। और ये जो बड़ी खबर आपने अभी सुनी मेजर आदर राजा के बारे में, ये भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है। और आने वाले दिनों में क्या होने वाला है, कुछ बड़ा होने वाला है। और मेरी इत्तला के मुताबिक बहुत सारे बड़े बड़े जो पाकिस्तान के आला अदारों के सरबराहान हैं
وہ بیرون ملک بھاگنے کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ اسی سلسلے میں پاکستان پیپلز پارٹی کے آصف علی زرداری بھی ناراض ہو کر بیرون ملک جا چکے ہیں، اور یہ گبارہ اب پھٹنے ہی والا ہے۔ پی ڈی ایم کی حکومت جو ہے اپنے انجام کو پہنچنے ہی والی ہے، اور پاکستان میں ایک افراتفری کا سما پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن ہماری ہمیشہ سے یہی دعا ہے کہ پاکستان کی افواج اور پاکستان کے وہ شہری جو پاکستان میں رہتے ہیں اور وہ لوگ جو پاکستان سے باہر رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کرے، ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور ہر طرح سے ملک و قوم کی سلامتی کے لیے ہم نے مکہ مدینہ اور دنیا میں ہم جہاں جہاں بھی گئے ہیں دعائیں کی ہیں، کیونکہ ہمارے دل پاکستان کے ساتھ دھڑکتے ہیں، لیکن یہ ہمیں پاکستانی نہیں سمجھتے اور گرفتاریوں کا سلسلہ کروا رہے ہیں۔ اسی طرح کا ایک واقعہ آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے ایک صحافی وقار ملک جو ہالینڈ میں ہیں ان کو دھمکیاں دلوائی تھیں، ان کو قتل کی دھمکیاں دلوائی تھیں، لیکن ان کے خلاف الٹا مقدمہ درج ہو گیا تھا۔ اس کے بعد ایک عرصے تک یہاں پر پاکستان ہائی کمیشن میں جو ایک ادارے کے سربراہ ہیں ان کو پکا ویزا نہیں دیا گیا تھا، لیکن اب یہ جو اطلاعات آ رہی ہیں یہ بڑی تشویشناک ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ چونکہ عادل راجہ پاکستانی تھے، برٹش ان کے پاس پاسپورٹ نہیں تھا، اس لیے ان کو پھنسانے میں بڑی ہی تیزی دکھائی گئی ہے، اور وہ اس وقت کی اطلاعات کے مطابق گرفتار ہو چکے ہیں۔ ناظرین، یہ ہے جو خبر جو میں نے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی خبر آپ کو دوں گا کہ بیرسٹر احتشام بھی جو ہے پاکستان چھوڑ چکے ہیں، اور دوسرے بھی کئی بڑے نام جو ہیں صحافیوں میں وہ پاکستان چھوڑنے کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ بڑی بریکنگ نیوز آپ کو دی ہے کہ پاکستان کے معروف اینکر، براڈ کاسٹر، یوٹیوبر، پوڈ کاسٹر میجر عادل راجہ کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ان کی گرفتاری کی خبر ابھی تک تصدیق نہیں ہو سکی ہے، لیکن بتانے والے یہ بتا رہے ہیں کہ ان کو گرفتار کیا گیا ہے اور ہائی سیکیورٹی پولیس اسٹیشن میں رکھا گیا ہے، جہاں پر ان کو کسی وکیل کے ساتھ کسی سے ملنے کی اجازت نہیں ہے، اور وہ انتہائی جو ہے سیکیورٹی میں ان کو پوچھ گچھ کا سلسلہ جاری ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے قانونی طور پر، کیونکہ یہ برطانیہ ہے، یہاں پر کسی کو آزادی رائے کی بنا پر گرفتار نہیں کیا جا سکتا، لیکن قانونی طور پر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں جو دفعات ان پر لگائی جا رہی ہیں ثابت نہ ہو سکے اور وہ اللہ کے فضل و کرم سے رہا ہو جائیں۔ لیکن اس وقت تک یہ بتایا جا رہا ہے، اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ میجر عادل راجہ کے وکیل جو یہاں پر لندن میں موجود ہیں، ان کے ساتھ جب میری بات ہوئی تو انہوں نے یہ کہا کہ ان کو بھی ابھی تک کوئی پتہ نہیں ہے، لیکن خدشہ ظاہر کر رہے تھے کہ کوئی ایسی دفعات لگائی گئی ہیں جن کے بارے میں وکلاء کو بھی نہیں بتایا جاتا اور اہل خانہ کو بھی نہیں بتایا جاتا، اور یہ انتہائی سنگین دفعات ہیں جن کے بارے میں اسکرین پر بیٹھ کر بھی بات نہیں کی جا سکتی۔ بریکنگ نیوز میں نے آپ کو دی ہے، بیرسٹر احتشام پاکستان چھوڑ گئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ میجر عادل راجہ کو برطانیہ میں گرفتار کیا گیا ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون اور ان کی ہواری جماعتیں اب ان ہتھ کنڈوں پر اتر آئی ہیں کہ جو پاکستان میں فسطائیت کی اعلیٰ ترین مثال بن سکتے ہیں، اور اسی طرح سے جیسا کہ ارشد شریف کو قتل کروایا گیا مبینہ طور پر، اور ابھی تک ان الزامات کی بھی تردید نہیں ہو سکی، اور ان کی والدہ کئی مرتبہ ان لوگوں کے خلاف ایف آئی آر درج کروانے کی کوشش کر چکی ہیں جو پاکستان کی بڑی طاقتیں ہیں، بڑے لوگ ہیں، اور اس قدر با اثر و طاقتور ہیں کہ ارشد شریف کی والدہ کو بھی اپنے محاصرے میں لیا ہوا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ جانتے ہیں کہ ذل شاہ کا قتل بھی آج تک سامنے نہیں آ سکا، اور ان کے والدین کو بھی چپ کرا دیا گیا، اور مجھے تو یوں لگتا ہے کہ عمران ریاض کے چونکہ وکلاء جو چند مہینے پہلے بہت بڑی بڑی باتیں کر رہے تھے، یوٹیوب چینل بنا لیے تھے ان میں سے ایک وکیل نے، وہ بھی اب پاکستان میں موجود نہیں ہے، اور یہ خاموشی کسی بڑے طوفان کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتی ہے۔ اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان، عمران خان اور پاکستان سے محبت کرنے والے دنیا بھر میں بسنے والے اوورسیز پاکستانیوں کو اور پاکستان کے شہریوں کو اپنی حفاظت میں رکھے۔ پاکستان زندہ باد۔